आदाब। आइए शुरू करते हैं खबरों का सिलसिला एतमाद के साथ। सबसे पहले अहम सुर्खियों को पेश कर रहे हैं दारुस्सलाम कोऑपरेटिव अर्बन बैंक लिमिटेड। 100% टीका अंदाजी का निशाना मुकम्मल करने हर घर दस्तक प्रोग्राम में तेजी पैदा की जाए। वज़ीर आज़म का चीफ मिनिस्टर्स के साथ इजलास। उत्तर प्रदेश में इस्तीफों का सिलसिला जारी, योगी काबीना से एक और वजीर की अलहदगी। उस्मानिया गांधी हॉस्पिटल्स के तकरीबन 100 डॉक्टर्स कोरोना से मुतासिर, तिब्बी अमला भी वायरस की जद में। हिंदुस्तान में जंगलाती इलाके में इजाफा, मेट्रो शहरों में हैदराबाद सरे फेरिस्त। बीकानेर एक्सप्रेस की 3 बोगियां पटरियों से उतर गई, 5 हलाक कई जख्मी। और तेलंगाना के कई मकामात पर बारिश, हैदराबाद में भी देखा गया असर। अब खबरें तफसील से। खबरों के पेश करना है अवेसी ग्रुप ऑफ हॉस्पिटल्स। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने जुमेरात को मुल्क में कोविड-19 की सूरत हाल के बारे में चीफ मिनिस्टर्स के साथ इजलास मुनक़िद करते हुए वायरस के फैलाव को मुकामी सतह पर रोकने और कम से कम नुकसान को यकीनी बनाने पर जोर दिया। उन्होंने ओमिक्रॉन शक्ल की वजह से केसों में इजाफे से निपटने के लिए हिकमत अमली पर बातचीत की। मीटिंग के दौरान वज़ीर आज़म ने टीका अंदाजी की अहमियत पर जोर दिया और कहा कि 100% टीका अंदाजी को यकीनी बनाने के लिए हर घर दस्तक प्रोग्राम को मज़ीद तेज़ करना चाहिए। मरकज़ी वज़ीर सेहत मनसुख मांडविया ने जुमेरात को कहा कि नेट यूजीसी काउंसलिंग 19 जनवरी से शुरू होगी। उन्होंने एक ट्वीट में ये इत्तला दी। वज़ीर सेहत ने कहा कि एमसीसी की जानिब से 19 जनवरी से नेट यूजीसी के लिए काउंसलिंग शुरू हो रही है। उत्तर प्रदेश असम्बली इंतखाबात के पेश नज़र लोकदल के सदर चौधरी सुनील सिंह ने ऐलान किया है कि उनकी पार्टी रियासत में बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी की ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के साथ मिलकर इलेक्शन लड़ेगी। उन्होंने जुमेरात को मीडिया के नुमाइंदों को बताया कि जिस तरह से समाजवादी पार्टी के सरबराह अखिलेश यादव और जयंत चौधरी ने मुसलमानों को नज़रअंदाज किया है, इन्हें इंतखाबात में इसका सख्त जवाब मिलेगा। अलीगढ़ और दीगर मकामात पर होने वाले धर्म संसद के खिलाफ जमीयतुल उलमा हिंद ने मौलाना सैयद अरशद मदनी की हिदायत पर इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया और डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को खत लिखकर इस पर रोक लगाने का मुतालबा किया है। ये इत्तला जमीयत की जानिब से जारी करता प्रेस रिलीज में दी गई है। मकतूब में मुतालबा किया गया कि उत्तराखंड धर्म संसद के अख्तिताम पर प्रीति नरसिंहानंद सरस्वती, स्वामी प्रभुदत्त गिरी, साध्वी अन्नापूर्णा और दीगर मुखर ने ऐलान किया था कि अगली धर्म संसद का इनेकाद अलीगढ़ में किया जाएगा। बीकानेर एक्सप्रेस की 12 बोगियां जुमेरात की शाम तकरीबन 5 बजे शुमाली बंगाल के जलपाईगुड़ी ज़िले के मीनागुड़ी में पटरियों से उतर गईं। हादसे में 4 से 5 बोगियां मुकम्मल तौर पर तबाह हो गईं। इस ट्रेन हादसे में 5 मुसाफिरीन की फौरी तौर पर मौत की तस्दीक की गई है, जबकि कई मुसाफिरीन हादसे के घंटों बाद भी बोगियों के नीचे दबे हुए थे। 51 एम्बुलेंस राहत और बचाव कार्य के कामों में मसरूफ़ देखे गए। उत्तराखंड के हरिद्वार कोतवाली पुलिस ने नफरत अंगेज़ तकारीर के मामले में वसीम रजवी उर्फ जितेंद्र त्यागी को गिरफ्तार कर लिया। त्यागी के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया गया था। हरिद्वार में हुई धर्म संसद में इस पर खास तबके पर मुतनाज़ा बयानबाजी करने का इल्ज़ाम है। इस मामले पर कल सुप्रीम कोर्ट ने रियासती हुकूमत को नोटिस जारी किया था, जिसके बाद हरकत में आई हरिद्वार पुलिस ने त्यागी को गिरफ्तार किया। ओबीसी लीडर धर्म सिंह साइनी जुमेरात को मुजवज़ा असम्बली इंतखाबात से कबल उत्तर प्रदेश काबीना से मुस्तफ़ी होने वाले तीसरे वज़ीर हैं। सोशल मीडिया पर इनके इस्तीफ़े का ख़त वायरल हो रहा है। आयुष से मुताल्लिक़ रियासती वज़ीर साइनी ऐसा मालूम होता है कि अखिलेश यादव की ज़ेर क़यादत समाजवादी पार्टी में शामिल होंगे। यादव ने ट्विटर पर साइनी के साथ अपनी तस्वीर पोस्ट की, जिस तरह उन्होंने ओबीसी कायदीन स्वामी प्रसाद मौर्य और दारा सिंह चौहान के इस्तीफ़ा के बाद किया था। अमरीकी सदर जो बाइडेन 6 रियासतों में 1000 मिलिट्री तिब्बी ओहदेदारों की तैनाती का ऐलान करेंगे। अमरीकी अखबार के मुताबिक व्हाइट हाउस हुक्काम का कहना है कि मिलिट्री मेडिकल एहलकारों की तैनाती ओमिक्रॉन के सबब हॉस्पिटल्स में मौजूद दबाव को कम करने और बाइडेन इंतज़ामिया की ओमिक्रॉन पर काबू पाने की कोशिशों का एक हिस्सा है। चीन में ओमिक्रॉन वेरिएंट के केसेस में बढ़ने से आलमी सप्लाई मुतासिर होने का खतरा पैदा हो गया है। अमरीकी मीडिया का कहना है कि कोरोना केसेस बढ़ने से चीन की सनतों और बंदरगाहों पर काम मुतासिर होने का खतरा है,
دنیا کے سب سے بڑے تجارتی ملک چین میں تجارتی کام متاثر ہونے سے عالمی سپلائی شدید متاثر ہوگی۔ طویل مدت غریبی میں بسر کرنے کے بعد اردن میں رہنے والی عذرا قدسیہ کفایت اللہ خان نامی خاتون پر قسمت مہربان ہو گئی۔ خاتون کو علم ہی نہیں تھا کہ ان کے اکاؤنٹ میں 45,000 دینار پہلے سے موجود ہیں۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق خاتون غربت سے تنگ آ کر مالی مدد کے لیے سرکاری ادارے پہنچیں، لیکن وہاں ان کے لیے ایک اچھی خبر یہ موجود تھی کہ سرکاری ادارے پہنچ کر انہیں معلوم ہوا کہ ان کے اکاؤنٹ میں تو 2008 سے پینشن کی رقم جمع ہو رہی ہے اور اب ان کے اکاؤنٹ میں خطیر رقم موجود ہے۔ قدرت نے سعودی خاتون کو ایک ساتھ 5 بچوں سے نوازا۔ سعودی عرب کے شہر تبوک کے کنگ سلمان ملٹری ہاسپٹل میں ایک خاتون نے 5 بچوں کو جنم دیا۔ طبی ٹیم کنگ سلمان ملٹری ہاسپٹل کے مطابق خاتون سمیت تمام بچے خیریت سے ہیں۔ بتایا جا رہا ہے کہ خاتون کے ہاں آخری ولادت 12 سال قبل ہوئی تھی۔ تلنگانہ کے مختلف حصوں میں جمعرات کو موسلا دھار بارش ہوئی۔ اضلاع ورنگل رورل، محبوب آباد، سوریہ پیٹ اور ناگر کرنول میں چند مقامات پر موسلا دھار بارش ہوئی، جبکہ اضلاع سوریہ پیٹ، یادادری بھونگیر، نلگنڈا اور محبوب آباد میں کہیں کہیں بارش ہوئی۔ گریٹر حیدرآباد کے کئی علاقوں میں بھی جمعرات کی صبح بارش ہوئی، جس کے نتیجے میں چند مقامات پر سڑکوں پر پانی جمع ہو گیا۔ ریاست کے کئی علاقوں میں گزشتہ 2 تا 3 دن سے غیر موسمی بارش ہو رہی ہے۔ عثمانیہ جنرل ہاسپٹل اور گاندھی ہاسپٹل کے تقریباً 100 ڈاکٹرز، میڈیکل طلباء اور دوسرے اسٹاف ارکان کووڈ-19 سے مثبت پائے گئے۔ گزشتہ 3 دنوں کے دوران ان 2 بڑے دواخانوں کا عملہ کووڈ-19 سے متاثر ہوا ہے۔ عثمانیہ جنرل ہاسپٹل کے تقریباً 70 ڈاکٹرز اور میڈیکل طلباء کووڈ سے مثبت پائے گئے، جبکہ گاندھی ہاسپٹل میں وائرس سے متاثر ہونے والوں کی تعداد 40 بتائی گئی ہے۔ تلنگانہ قانون ساز کونسل کے عبوری صدر نشین کے طور پر کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے رکن قانون ساز کونسل جناب سید امین الحسن جعفری نے جائزہ لے لیا۔ آج انہوں نے اس اہم عہدے کی ذمہ داری سنبھال لی۔ وزیر داخلہ محمد محمود علی، وزیر امور مقننہ پرشانت ریڈی، مجلسی ارکان اسمبلی سید احمد پاشا قادری، محمد معظم خان، جعفر حسین معراج، مجلس کے رکن قانون ساز کونسل ریاض الحسن آفندی، TRS کے قائدین کے ساتھ ساتھ سیکریٹری مقننہ ڈاکٹر نرسملو اور کونسل کا اسٹاف بھی اس موقع پر موجود تھا۔ تلنگانہ میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کورونا وائرس کے 2707 نئے معاملات سامنے آئے اور 2 اموات ریکارڈ کی گئیں۔ ریاست میں فی الحال 20,462 کورونا کے مریض زیر علاج ہیں اور آئسولیشن میں رکھے گئے ہیں۔ ریاست میں مختلف دواخانوں سے کل 582 کورونا کے مریضوں کے صحت یاب ہونے کی اطلاع ملی ہے، جنہیں علاج کے بعد ہاسپٹل سے ڈسچارج کر دیا گیا۔ انڈیا اسٹیٹ فارسٹ رپورٹ نے گزشتہ 2 برسوں میں ہندوستان میں جنگلاتی علاقے میں اضافے کی جو رپورٹ جاری کی ہے، اس میں حیدرآباد ملک کے تمام میٹرو شہروں میں سر فہرست کے طور پر سامنے آیا ہے۔ گزشتہ 10 برس کے دوران حیدرآباد اور اس کے اطراف میں 147% جنگلاتی علاقے میں اضافہ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ پتنگ بازی کے دوران کم عمر لڑکا بلندی سے گر کر ہلاک ہو گیا۔ یہ حادثہ حیدرآباد کے کشائی گوڑا پولیس اسٹیشن کے حدود میں پیش آیا۔ پولیس کے مطابق 4تھی جماعت کا طالب علم 10 سالہ ابھینے ساکن گایتری نگر کاپرا مقامی اسکول میں زیر تعلیم تھا۔ کل وہ اپنی مکان کی چھت پر پتنگ بازی کر رہا تھا کہ اچانک توازن کھو جانے کے نتیجے میں گر پڑا اور علاج کے دوران آج اس کی موت ہو گئی۔ نوجوان وکٹ کیپر بیٹسمین رشبھ پنت ناٹ آؤٹ کی شاندار سنچری کی بدولت ہندوستان نے جنوبی افریقہ کے خلاف تیسرے اور فیصلہ کن ٹیسٹ میچ میں جیت کے لیے 212 رن کا نشانہ رکھ دیا، جس کا تعاقب کرتے ہوئے میزبان ٹیم نے کھیل ختم ہونے تک 2 وکٹ کھو کر 101 رن بنا لیے ہیں اور اسے جیت کے لیے 111 رن کی ضرورت ہے، جبکہ ہندوستان کی جنوبی افریقہ میں پہلی بار سیریز جیت درج کرنے کے لیے وکٹ نکالنے ہیں۔ ہندوستان کی دوسری اننگ جمعرات کو تیسرے دن چائے کے وقت سے پہلے 66 اوورز اور 3 گیند میں 198 رن پر ختم ہو گئی۔ ہندوستان کو پہلی اننگ میں 13 رن کی برتری حاصل تھی۔ پنت نے اپنی 4تھی ٹیسٹ سنچری بنائی۔ یہ تھیں اعتماد کی خبریں۔ مزید خبروں کے لیے اعتماد کی ویب سائٹ ملاحظہ کی جا سکتی ہے۔ ملک و دنیا بھر کی تازہ خبروں کے لیے اعتماد کے YouTube چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل بٹن دبانے کے علاوہ شیئر کریں۔